अशोक साहब, आज अली अमीन साहब गए, इमरान खान से मुलाकात हुई, फिर उन्होंने ये भी कहा था कि एपिक्स कमेटी में वो बानी पीटीआई की रिहाई के हवाले से बात करेंगे, हालांकि वो उसका फोरम नहीं है। अब ये बताएं कि क्या इस हवाले से उन्हें कोई एपिक्स कमेटी में कोई बात की? देखें, अभी तक तो चीजें क्लियर नहीं है कि उनकी मुलाकात में क्या हुआ, क्योंकि अभी तक हमारा उनसे राब्ता नहीं हुआ है। लेकिन डेफिनेटली एपेक्स कमेटी में सूरत हाल उनके सामने रखी होगी। रिहाई की बात मैं नहीं कह सकता, लेकिन बाकी जो सूरत हाल है इस वक्त, मुल्क के हालात देखें, फिर यहाँ पे दहशतगर्दी का सामना है, फिर इतनी बड़ी जब लोग जाएंगे डी चौक और उनके लिए जो इकदाम उठाए जा रहे हैं वफाकी हुकूमत की तरफ से कि जी इनको हम रोकेंगे, उससे जो हालात पैदा होंगे उन हालात पे उन्होंने जरूर बात की होगी कि हुकूमत जो है या तो बता दे कि जी इस मुल्क के अंदर जमहूरियत है, या कह दे कि जी मार्शल लॉ नाफिज है, क्योंकि हम तो अभी भी समझते हैं कि मिनी मार्शल लॉ नाफिज है इस मुल्क में। किसी को सियासी आज़ादी नहीं दी जा रही, इंसानी हकूक़ की हो रही है, लोगों को बेगुनाह लोगों को जेलों में डाला जा रहा है, सियासी कारकुनों के खिलाफ कार्रवाइयां हो रही है। तो ये सारी वो चीजें हैं जो हम समझते हैं कि अभी भी जो वो इसकी तैयारी कर रही है और उनके जो वज़रा आउट पटांग बयान दे रहे हैं कि जी हम जबरदस्ती रोकेंगे, तो जाहिर है हुकूमती जो वसाइल है वो आवाम पे ऊपर लगेंगे ना, और आवाम के खिलाफ इस्तेमाल होंगे। बाकी तो क्या आबिद शेर अली हो गया या दानियाल अजीज हो गया या कोई और जो लोग धमकियां देते हैं, ख्वाजा आसिफ हो गया, तो इनके पास अपनी क्या कुव्वत है, क्या फोर्स है इनके पास? नून लीग की इतनी ताकत है कि वो पीटीआई को रोक सके, लेकिन जाहिर है हुकूमत में हुकूमती वसाइल की बुनियाद पर वो धमकियां दे रहे हैं, तो ये मेरे ख्याल से ज्यादती है। वसाइल जो है उस पर सबका हक है, वो सिर्फ एक पार्टी अपने लिए इस्तेमाल ना करे और ना ही रास्ते रोके, क्योंकि पिछले आपने देखा कि मोटरवे के ऊपर खंदकें बनाई गई, शेलिंग की गई, रुकावटें डाली गई, तो उसके बाद हम पहुंच गए। तो पहुंचना है तो वो तो हम वैसे भी पहुंचेंगे इंशाल्लाह। तो वो आराम से रास्ता दे दे और हमें अपना पुरअमन एहतजाज रिकॉर्ड करा दे। नहीं, आप तो शौक साहब कह रहे हैं पुरअमन एहतजाज है, लेकिन देखिए ना, जब आप ये कहेंगे सर पर कफन बांध कर निकलेंगे, हमारे जनाजे पढ़ा दिए जाएं अगर हम वापस नहीं आए, अल जहाद के आप नारे लगाएंगे, तो ये तो फिर इंतशार वाली बातें है ना, ये पुरअमन तो नहीं हुआ ना। आदिल भाई, बात यह है कि जब आप ऊपर से धमकियां देते हैं कि आप नहीं आ सकते, तो यहाँ से हम फूल तो नहीं बेच सकते ना। ये तो असाब की जंग है और अल्फाज की गोलाबारी हो रही है। बाकी किसी ने क्या करना है? आप देखें कि हमारी तरफ से हम 2 दफा इस्लामाबाद गए हैं, 1 दफा लाहौर पहुंचे हैं। हमारी तरफ से क्या हुआ है? हम तो बर्दाश्त करते रहे। हमने आंसू गैस की शेलिंग भी देखी, वो भी बर्दाश्त की। लोगों को गिरफ्तार किया गया, कितने वर्करों को के ऊपर तशद्दुद हुआ, आज भी दर्जनों सैकड़ों लोग अभी भी गिरफ्तार हैं। तो हम तो बर्दाश्त कर रहे हैं, लेकिन ये बताएं कि हमारी तरफ से क्या हुआ है? हमने कोई पथराव किया है? हमने कोई तोड़ फोड़ की है? हमने तो अभी तक कुछ नहीं किया। ये इनकी तरफ से एक वो किया जा रहा है कि जी ये इंतशारी टोला है, ये दहशतगर्द है, और एक नया इन्होंने निकाला है कि जी ये तो अफगानी लेकर आ रहे हैं। तो इन बेवकूफों को इतना इल्म नहीं है कि हम सारे अफगानी हैं। अगर हमारी कौम आप देखें तो कौम मेरे भी अफगान है, इसी तरह आप भी पठान है, आपकी भी कौम अफगान है। तो ये शजरा नसब को देख के ये समझते हैं कि ये अफगानिस्तान से आ रहे हैं। हम अफगानिस्तान से नहीं आ रहे, हम सारे पाकिस्तानी हैं और हैं कौम अफगानी। तो ये जरा जहन इनका साफ करा लें, ये गलत फहमी में ना रहे। हम ना हमारे पास कोई असला है, ना कोई इनका एतराज होता है कि जी पुलिस को लेकर आते हैं तो पुलिस हमारी सिक्योरिटी के लिए होती है। ये वज़रा को, चीफ मिनिस्टर को ये हक हासिल है। तो इस तरह की चीजें जो है, मैं अभी भी समझता हूँ कि ये दोस्त धांधली और धमकियों के बजाय इनको चाहिए कि जो हकायक है उसका सामना करें। 3 चीजें जब तक हल नहीं होती, जब तक इन जो मैंडेट चोरी है वापस नहीं होता, इंसानी हकूक की वायलेशन का खात्मा नहीं होता और बेगुनाह सियासी वर्करों की राय नहीं मिलती, तो ये इस दफा फैसला हुआ है कि धरना देना है तो उस वक्त तक देना है जब तक ये 3 इश्यूज हमारे हल नहीं होते। आज अलीमा खान साहबा की स्टेटमेंट आई है कि बैरिस्टर गौर और अली अमीन ने जो है खान साहब ने उनको इजाजत दे दी एस्टेब्लिशमेंट से मुज़ाकरात के लिए। अब अगर उन्होंने इजाजत दे दी, एक तरफ आप सिविलियन वाला दस्ती का झंडा उठाए हुए जदोजहद कर रहे हैं, दूसरी जानिब आप फिर एस्टेब्लिशमेंट से बात करने का मतलब, आप तो या तो आप चाहते हैं कि उनकी सियासत में मुदाखलत ना हो, और या आप चाहते हैं कि मुदाखलत हो, यानी आपके हक में हो तो ठीक है, आपके मुखालिफ के हक में हो तो वो फिर ठीक नहीं है। आदिल भाई, 26वीं आईनी तरमीम हमने तो नहीं बनाई है ना,
جس نے بنائی ہے ان سے آپ کوشچن کر سکتے ہیں کہ کیا وہ سویلین بالادستی چاہتے تھے؟ کیا یہ ملک کے اندر جو انسانی حقوق کی وائلیشن ہو رہی ہے اور مسلسل ہو رہی ہے، کیا سیاسی حکومت کے اندر یہ چیزیں ہو سکتی ہیں کہ سیاسی رکنوں پہ تشدد کیا جائے؟ عمران خان سابق وزیر اعظم ہے، کیا ان کو جیل مینول کے مطابق ان کو وہ سہولتیں میسر ہیں کہ ان کو یہ بار بار کہنا پڑ رہا ہے؟ دیکھیں، میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت حکومت عملی طور پہ مفلوج ہے، ان کا اختیارات اور حکومت کے اور سے چل رہی ہے، یا حکومت نہیں چل رہی، ڈنڈا چل رہا ہے۔ یہ ساری چیزیں ہیں ان کے، تو دیکھیں حکومت ابھی بھی میں سمجھتا ہوں کہ یہ صابن کی ٹکیا پر کھڑی ہے، ان کو ایک دھکا دینے کی ضرورت ہے۔ لیکن میں یہ کہتا ہوں کہ ہم بات چیت کریں، تو ہم نے تو مذاکرات کرنے ہیں، ہم نے ہمیشہ دروازے کھلے رکھے ہیں، لیکن مذاکرات ان کے ساتھ کرنے ہیں جن کے پاس اختیار ہے۔ اب بے اختیار لوگوں کے ساتھ ہم کیا مذاکرات کریں؟ ہم تو اس کو لیجیٹیمیٹ گورنمنٹ ہی نہیں سمجھتے، تو ہم کیوں ان کے ساتھ بیٹھے ہیں جنہوں نے بنایا کہ ان کے رہنے سے معیشت تباہ ہو رہی ہے، سارے ایکسپورٹ آپ کی گر گئی ہے۔ جب ایکسپورٹ ہی نہیں ہوگی تو آپ یہ جو روزانہ ڈرامہ رچا رہا ہے کہ جی آج اسٹاک ایکسچینج اوپر چلی گئی ہے، اسٹاک ایکسچینج کا انڈیکس یہ چلا گیا ہے، آپ دیکھیں نہ تو چیزیں سستی ہو رہی ہے نہ لوگ خوش ہیں، تو پھر آپ کی کیا یہ ساری چیزیں؟ اب آئی ایم ایف کی ٹیم بھی ارلی پہنچ گئی ہے، تو یہ حالات تو نارمل نہیں ہے۔ اگر حالات نارمل ہوتے، انہوں نے تو جنوری میں آنا تھا، تو ابھی کیوں آئے ہیں؟ تو اس کا مطلب ہے کہ وہ سمجھتے ہیں کہ جو آپ کی معاشی صورتحال ہے ملک کی، وہ بگڑتی جا رہی ہے، اور اگر یہ پولیٹیکل ورکرز کے خلاف یا ایک پارٹی کے خلاف کارروائیاں کریں گے تو اس سے تو حالات اور بھی خراب ہو جائیں گے۔ آج آپ کے پی ٹی آئی کے اختلافات کی اگر بات کریں، آپ کی پارٹی کے ابھی بھی 8-10 ایم پی ایز ایم این ایز ایسے ہیں جنہوں نے بیگم صاحبہ کے پی ہاؤس میں نہ وہ بلا رہی ہیں نہ وہ جانے کے لیے تیار ہے۔ آپ کے بڑے اہم 4 سینئر عہدیدار کل پشاور میں پرسوں مستعفی ہوئے۔ کچھ ایم پی ایز سے میری بھی بات ہوئی، وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جی ہم زبردستی لوگوں کو نہیں لا سکتے، اور اگر ہمیں یہ کہا جائے کہ جی اگر آپ 5,000 لوگ نہ لائیں تو آپ کو ٹکٹ نہیں ملے گا، پارٹی میں جگہ نہیں ہوگی، تو یہ تو زبردستی ہوئی نا۔ آپ وہ کہہ رہے ہیں ہم نے لوگوں کو کنونس کر کے لانا ہے۔ یہ جو گلے شکوے ہیں یہ آپ کے لوگوں کے ہیں جو میں آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں۔ دیکھیں عادل بھائی، پہلی بات تو یہ ہے کہ جو آپ نے کہا کہ کچھ لوگ نہیں آئے، اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا ہے۔ 8-10 نہیں، تھوڑے سے لوگ ہیں، 5-6 لوگ ہیں نہیں آئے۔ دیکھیں ہر پارٹی کے اندر اختلاف رائے ہوتا ہے، اختلافات میں نہیں کہوں گا، اختلاف رائے ہر بڑی پارٹی کے اندر ہوتا ہے۔ اگر وہ سی ایم ہاؤس نہیں آئے تو اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ وہ 24 نومبر کو اسلام آباد نہیں جائیں گے۔ وہ اپنے حلقوں میں موجود ہیں، وہاں کوشش کر رہے ہیں، تیاری کر رہے ہیں، انشاءاللہ لوگوں کو نکالیں گے اور 24 نومبر کو وہ ڈی چوک میں موجود ہوں گے۔ جو آپ نے بات کی، دیکھیں میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس وقت چارج ہیں، ورکر چارج ہیں۔ جو 2-3 تاریخیں ہم نے چلائی اس میں یہ ایشو تھا ہمیں کہ علی امین گنڈاپور صاحب لیڈ کرتے تھے لیکن پنجاب اور مرکزی لیڈرشپ نہیں ہوتی تھی، تو اس کی مین وجہ بھی تھی نا، 26ویں آئینی ترمیم آ رہی تھی، تو اس میں عمران خان کی طرف سے ہدایت تھی کہ جو ایم این اے ہیں، سینیٹرز ہیں، جو عہدیدار ہیں، وہ سامنے نہ آئے، تو وہ ایک سائٹ پر تھے۔ اس لیے آپ کو لگا کہ ڈی چوک میں علی امین گنڈاپور اکیلا تھا اور وہ پھر چھوڑ کے واپس آ گیا، تو وہ چھوڑ کے نہیں آیا بلکہ یہ پارٹی کا فیصلہ تھا کہ آپ نے ڈی چوک پہنچ کے وہاں سے ڈسپرس ہونا ہے، تو اس کے بعد وہ چلے گئے۔ یہ پارٹی کا فیصلہ تھا کیونکہ ہماری جو لیڈرشپ پہ زیادہ تر وہ مرکزی اور صوبائی بھی وہ زیادہ تر ایم این اے سینیٹرز پر مشتمل ہے، ان پہ پابندی تھی۔ لیکن اس بار پہلے سے زیادہ لوگ اس لیے بھی نکلیں گے کہ بتا دیا گیا ہے کہ اس بار جو ہے وہ منطقے انجام تک تحریک کو پہنچانا ہے، اس وقت تک بیٹھنا ہے جب تک عمران خان کی رائے کے لیے راستہ ہموار نہیں ہوتا، تو زیادہ تر لوگ چارج ہیں اس پہ، اور انشاءاللہ آپ دیکھیں گے جو موٹیویشن ہوئی ہے اس دفعہ وہ بہت زیادہ ہے اور لوگ کافی زیادہ نکلیں گے اس بار۔ اور سب سے جو اہم بات ہے وہ علی امین گنڈاپور کے علاوہ تمام مرکزی لیڈرشپ جو اس وقت فرنٹ لائن پہ ہوگی۔